उदासियों का ये मौसम बदल भी सकता था। वो चाहता तो मेरे साथ चल भी सकता था। वो शख्स तो ने जिसे छोड़ने में जल्दी की, तेरे मिजाज के सांचे में डल भी सकता था। वो जल्दबाज खपा होके चल दिया, वरना तनाज़ात का कुछ हल निकल भी सकता था। हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राई किया लेकिन मैं नाकाम रहा। और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स अगली केस में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने मेरी माँ के साथ ज़्यादती की हो और कोई इसको मारने की कोशिश करता है। व्यूअर्स जब मुरीद अस्मा की बेचैनी देखती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हाँ मैंने गलत किया। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि वो जाएगा अपने बाप की खबर पर और कहेगा कि मैंने बाबा अपने बीवी के साथ बहुत ज़्यादती की। व्यूअर्स मुरीद कहेगा कि मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा बदला ले लिया अपनी माँ से कहेगी, लेकिन ये कहेगा कि मैंने अपनी बीवी से ज़्यादती की। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि वो मुस्तफ़ा को ये कहेगा कि तुम अमीन कुरैशी को मारने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर अमीन कुरैशी मर गया तो उसके साथ जुड़े लोगों को दुख पहुँचेगा और मैं नहीं चाहता कि किसी को दुख पहुँचे, किसी को तकलीफ़ पहुँचे, क्योंकि अमीन कुरैशी को जालिम है, इसने गुनाह की है, लेकिन इसके जो बच्चे हैं और अस्मा है, मैं अस्मा को दुख नहीं देना चाहता क्योंकि अस्मा से मैं मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स मुस्तफ़ा कहेगा कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तुमने मेरे साथ ये वादा किया था कि तुम एक दिन ज़रूर अमीन कुरैशी से बदला लोगे और अब तुम कैसे कह सकते हो कि अमीन कुरैशी को कुछ ना कहो। तो इसके आपको लगता है कि अमीन कुरैशी मुस्तफ़ा अपना बदला अमीन कुरैशी से ले लेगा? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राई किया लेकिन मैं नाकाम रहा और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स अगले केस में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने मेरी माँ के साथ ज़्यादती की हो और कोई इसको मारने की कोशिश करता है। व्यूअर्स जब मुरीद अस्मा की बेचैनी देखती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हाँ मैंने गलत किया।
व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि वो जाएगा अपने बाप की खबर पे और कहेगा कि मैंने बाबा अपने बीवी के साथ बहुत ज़्यादती की। व्यूअर्स मुरीद कहेगा कि मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा बदला ले लिया अपने माँ से कहेगी, लेकिन ये कहेगा कि मैंने अपनी बीवी से ज़्यादती की। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि वो मुस्तफ़ा को ये कहेगा कि तुम अमीन कुरैशी को मारने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर अमीन कुरैशी मर गया तो उसके साथ जुड़े लोगों को दुख पहुंचेगा, और मैं नहीं चाहता कि किसी को दुख पहुंचे, किसी को तकलीफ़ पहुंचे, क्योंकि अमीन कुरैशी को जालिम है, इसने गुनाह की है, लेकिन इसके जो बच्चे हैं और अस्मा है, मैं अस्मा को दुख नहीं देना चाहता, क्योंकि अस्मा से मैं मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स मुस्तफ़ा कहेगा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, तुमने मेरे साथ ये वादा किया था कि तुम एक दिन ज़रूर अमीन कुरैशी से बदला लोगे, और अब तुम कैसे कह सकते हो कि अमीन कुरैशी को कुछ ना कहो। तो इसके आपको लगता है कि अमीन कुरैशी मुस्तफ़ा अपना बदला अमीन कुरैशी से ले लेगा? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राइज़ किया लेकिन मैं नाकाम रहा, और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया, और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स अगले केस में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा, और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है, और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने मेरे माँ के साथ ज़्यादती की हो, और कोई इसको मारने की कोशिश करता है। व्यूअर्स जब मुरीद अस्मा की बेचैनी देखती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हाँ मैंने गलत किया। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि वो जाएगा अपने बाप की खबर पे और कहेगा कि मैंने बाबा अपने बीवी के साथ बहुत ज़्यादती की। व्यूअर्स मुरीद कहेगा कि मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा बदला ले लिया अपने माँ से कहेगी, लेकिन ये कहेगा कि मैंने अपनी बीवी से ज़्यादती की। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि वो मुस्तफ़ा को ये कहेगा कि तुम अमीन कुरैशी को मारने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर अमीन कुरैशी मर गया तो उसके साथ जुड़े लोगों को दुख पहुंचेगा, और मैं नहीं चाहता कि किसी को दुख पहुंचे, किसी को तकलीफ़ पहुंचे, क्योंकि अमीन कुरैशी को जालिम है, इसने गुनाह की है, लेकिन इसके जो बच्चे हैं और अस्मा है, मैं अस्मा को दुख नहीं देना चाहता, क्योंकि अस्मा से मैं मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स मुस्तफ़ा कहेगा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, तुमने मेरे साथ ये वादा किया था कि तुम एक दिन ज़रूर अमीन कुरैशी से बदला लोगे, और अब तुम कैसे कह सकते हो कि अमीन कुरैशी को कुछ ना कहो। तो इसके आपको लगता है कि अमीन कुरैशी मुस्तफ़ा अपना बदला अमीन कुरैशी से ले लेगा? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राइज़ किया लेकिन मैं नाकाम रहा, और अब तुम्हारी अपनी
اختیار ہے، تم جو کر سکتے ہو کر لو، میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا۔ ویورز، یہ مصطفیٰ سن کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے کہ تم نے مجھ پہ بہت بڑا احسان کر دیا اور میں تمہارا یہ احسان کبھی بھی اپنی زندگی میں نہیں بھولوں گا۔ ویورز، اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ مصطفیٰ اس پر اٹیک کرے گا اور وہ زخمی ہو جائے گا اور بہت بڑا گہرا زخم اس کے جسم پہ آئے گا۔ ویورز، جب اسما کو اپنی باپ کے بارے میں پتہ چلتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور وہ مرید سے کہتی ہے کہ مرید، میرے باپ کو کس نے مارا اور کس نے یہ کوشش کی کہ وہ مر جائے۔ ویورز، آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تمہارے باپ نے بہت لوگوں کے ساتھ زیادتی کو جس طرح اس نے میرے ماں کے ساتھ زیادتی کی ہو اور کوئی اس کو مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ ویورز، جب مرید اسما کی بے چینی دیکھتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہاں میں نے غلط کیا۔ ویورز، پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ جائے گا اپنے باپ کی خبر پہ اور کہے گا کہ میں نے بابا اپنے بیوی کے ساتھ بہت زیادتی کی۔ ویورز، مرید کہے گا کہ میں مانتا ہوں کہ میں نے تمہارا بدلہ لے لیا اپنے ماں سے کہے گی، لیکن یہ کہے گا کہ میں نے اپنی بیوی سے زیادتی کی۔ ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ مصطفیٰ کو یہ کہے گا کہ تم امین قریشی کو مارنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اگر امین قریشی مر گیا تو اس کے ساتھ جڑے لوگوں کو دکھ پہنچے گا اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو دکھ پہنچے، کسی کو تکلیف پہنچے، کیونکہ امین قریشی کو ظالم ہے، اس نے گناہ کی ہے، لیکن اس کے جو بچے ہیں اور اسما ہے، میں اسما کو دکھ نہیں دینا چاہتا کیونکہ اسما سے میں محبت کرتا ہوں۔ ویورز، مصطفیٰ کہے گا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ تم ایک دن ضرور امین قریشی سے بدلہ لوگے، اور اب تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ امین قریشی کو کچھ نہ کہو؟ تو اس کے آپ کو لگتا ہے کہ امین قریشی مصطفیٰ اپنا بدلہ امین قریشی سے لے لے گا؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز، مرید نے اب مصطفیٰ کو یہ کہہ دیا، اس کو اجازت دیا کہ مصطفیٰ اب تم جو بھی کر رہے ہو میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا، تم اگر اب امین قریشی کو جان سے مارتے بھی ہو تو میں تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گا، کیونکہ میں نے اب بہت ٹرائی کی اس کو گرانے میں، لیکن میں نے اس کو نہیں گرایا، میں نے تو ہاں اس کو درد اور تکلیف بہت دیا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کے مالی نقصان ہو جائے اور وہ اپنا ناکامی اپنی زندگی میں دیکھ لے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ سب بہت بڑا مشکل کام ہے کیونکہ میں نے ٹرائز کیا لیکن میں ناکام رہا، اور اب تمہاری اپنی اختیار ہے، تم جو کر سکتے ہو کر لو، میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا۔ ویورز، یہ مصطفیٰ سن کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے کہ تم نے مجھ پہ بہت بڑا احسان کر دیا اور میں تمہارا یہ احسان کبھی بھی اپنی زندگی میں نہیں بھولوں گا۔ ویورز، اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ مصطفیٰ اس پر اٹیک کرے گا اور وہ زخمی ہو جائے گا اور بہت بڑا گہرا زخم اس کے جسم پہ آئے گا۔ ویورز، جب اسما کو اپنی باپ کے بارے میں پتہ چلتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور وہ مرید سے کہتی ہے کہ مرید، میرے باپ کو کس نے مارا اور کس نے یہ کوشش کی کہ وہ مر جائے۔ ویورز، آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تمہارے باپ نے بہت لوگوں کے ساتھ زیادتی کو جس طرح اس نے میرے ماں کے ساتھ زیادتی کی ہو اور کوئی اس کو مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ ویورز، جب مرید اسما کی بے چینی دیکھتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہاں میں نے غلط کیا۔ ویورز، پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ جائے گا اپنے باپ کی خبر پہ اور کہے گا کہ میں نے بابا اپنے بیوی کے ساتھ بہت زیادتی کی۔ ویورز، مرید کہے گا کہ میں مانتا ہوں کہ میں نے تمہارا بدلہ لے لیا اپنے ماں سے کہے گی، لیکن یہ کہے گا کہ میں نے اپنی بیوی سے زیادتی کی۔ ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ مصطفیٰ کو یہ کہے گا کہ تم امین قریشی کو مارنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اگر امین قریشی مر گیا تو اس کے ساتھ جڑے لوگوں کو دکھ پہنچے گا اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو دکھ پہنچے، کسی کو تکلیف پہنچے، کیونکہ امین قریشی کو ظالم ہے، اس نے گناہ کی ہے، لیکن اس کے جو بچے ہیں اور اسما ہے، میں اسما کو دکھ نہیں دینا چاہتا کیونکہ اسما سے میں محبت کرتا ہوں۔ ویورز، مصطفیٰ کہے گا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ تم ایک دن ضرور امین قریشی سے بدلہ لوگے، اور اب تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ امین قریشی کو کچھ نہ کہو؟ تو اس کے آپ کو لگتا ہے کہ امین قریشی مصطفیٰ اپنا بدلہ امین قریشی سے لے لے گا؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राइज़ किया लेकिन मैं नाकाम रहा। और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने मेरे माँ के साथ ज़्यादती की हो और कोई इसको मारने की कोशिश करता है। व्यूअर्स जब मुरीद अस्मा की बेचैनी देखती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हाँ मैंने गलत किया। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि वो जाएगा अपने बाप की खबर पर और कहेगा कि मैंने बाबा अपने बीवी के साथ बहुत ज़्यादती की। व्यूअर्स मुरीद कहेगा कि मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा बदला ले लिया अपने माँ से कहेगी, लेकिन ये कहेगा कि मैंने अपनी बीवी से ज़्यादती की। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि वो मुस्तफ़ा को ये कहेगा कि तुम अमीन कुरैशी को मारने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर अमीन कुरैशी मर गया तो उसके साथ जुड़े लोगों को दुख पहुंचेगा और मैं नहीं चाहता कि किसी को दुख पहुंचे, किसी को तकलीफ़ पहुंचे, क्योंकि अमीन कुरैशी को जालिम है, इसने गुनाह की है, लेकिन इसके जो बच्चे हैं और अस्मा है, मैं अस्मा को दुख नहीं देना चाहता क्योंकि अस्मा से मैं मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स मुस्तफ़ा कहेगा कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तुमने मेरे साथ ये वादा किया था कि तुम एक दिन ज़रूर अमीन कुरैशी से बदला लोगे और अब तुम कैसे कह सकते हो कि अमीन कुरैशी को कुछ ना कहो। तो इसके आपको लगता है कि अमीन कुरैशी मुस्तफ़ा अपना बदला अमीन कुरैशी से ले लेगा? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राइज़ किया लेकिन मैं नाकाम रहा। और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स अगली किस्त में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने मेरे माँ के साथ ज़्यादती की हो और कोई इसको मारने की कोशिश करता है। व्यूअर्स जब मुरीद अस्मा की बेचैनी देखती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हाँ मैंने गलत किया। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि वो जाएगा अपने बाप की खबर पर और कहेगा कि मैंने बाबा अपने बीवी के साथ बहुत ज़्यादती की। व्यूअर्स मुरीद कहेगा कि मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा बदला ले लिया अपने माँ से कहेगी, लेकिन ये कहेगा कि मैंने अपनी बीवी से ज़्यादती की। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि वो मुस्तफ़ा को ये कहेगा कि तुम अमीन कुरैशी को मारने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर अमीन कुरैशी मर गया तो उसके साथ जुड़े लोगों को दुख पहुंचेगा और मैं नहीं चाहता कि
किसी को दुख पहुँचे, किसी को तकलीफ़ पहुँचे, क्योंकि अमीन कुरैशी को ज़ालिम है, इसने गुनाह की है, लेकिन इसके जो बच्चे हैं और अस्मा है, मैं अस्मा को दुख नहीं देना चाहता क्योंकि अस्मा से मैं मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स, मुस्तफ़ा कहेगा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, तुमने मेरे साथ ये वादा किया था कि तुम एक दिन ज़रूर अमीन कुरैशी से बदला लोगे, और अब तुम कैसे कह सकते हो कि अमीन कुरैशी को कुछ ना कहो। तो इसके आपको लगता है कि अमीन कुरैशी मुस्तफ़ा अपना बदला अमीन कुरैशी से ले लेगा? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स, मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा, अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ, उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राइज़ किया लेकिन मैं नाकाम रहा, और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स, ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया, और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स, अगली किस्त में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा, और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स, जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है, और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद, मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने मेरे माँ के साथ ज़्यादती की हो, और कोई इसको मारने की कोशिश करता है। व्यूअर्स, जब मुरीद अस्मा की बेचैनी देखती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हाँ, मैंने गलत किया। व्यूअर्स, फिर आप देखेंगे कि वो जाएगा अपने बाप की खबर पर और कहेगा कि मैंने बाबा अपने बीवी के साथ बहुत ज़्यादती की। व्यूअर्स, मुरीद कहेगा कि मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा बदला ले लिया अपने माँ से कहेगी, लेकिन ये कहेगा कि मैंने अपनी बीवी से ज़्यादती की। व्यूअर्स, नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि वो मुस्तफ़ा को ये कहेगा कि तुम अमीन कुरैशी को मारने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर अमीन कुरैशी मर गया तो उसके साथ जुड़े लोगों को दुख पहुंचेगा, और मैं नहीं चाहता कि किसी को दुख पहुंचे, किसी को तकलीफ़ पहुंचे, क्योंकि अमीन कुरैशी को ज़ालिम है, इसने गुनाह की है, लेकिन इसके जो बच्चे हैं और अस्मा है, मैं अस्मा को दुख नहीं देना चाहता क्योंकि अस्मा से मैं मोहब्बत करता हूँ। व्यूअर्स, मुस्तफ़ा कहेगा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, तुमने मेरे साथ ये वादा किया था कि तुम एक दिन ज़रूर अमीन कुरैशी से बदला लोगे, और अब तुम कैसे कह सकते हो कि अमीन कुरैशी को कुछ ना कहो। तो इसके आपको लगता है कि अमीन कुरैशी मुस्तफ़ा अपना बदला अमीन कुरैशी से ले लेगा? अपने राय की इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, और इसके साथ हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूअर्स, मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा, अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ, उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राइज़ किया लेकिन मैं नाकाम रहा, और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स, ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया, और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स, अगली किस्त में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा, और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स, जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है, और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद, मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने
اس نے میری ماں کے ساتھ زیادتی کی ہو اور کوئی اس کو مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ ویورز جب مرید اسما کی بے چینی دیکھتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہاں میں نے غلط کیا۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ جائے گا اپنے باپ کی خبر پہ اور کہے گا کہ میں نے بابا اپنے بیوی کے ساتھ بہت زیادتی کی۔ ویورز مرید کہے گا کہ میں مانتا ہوں کہ میں نے تمہارا بدلہ لے لیا اپنی ماں سے کہے گی، لیکن یہ کہے گا کہ میں نے اپنی بیوی سے زیادتی کی۔ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ مصطفیٰ کو یہ کہے گا کہ تم امین قریشی کو مارنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اگر امین قریشی مر گیا تو اس کے ساتھ جڑے لوگوں کو دکھ پہنچے گا، اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو دکھ پہنچے، کسی کو تکلیف پہنچے، کیونکہ امین قریشی کو ظالم ہے، اس نے گناہ کی ہے، لیکن اس کے جو بچے ہیں اور اسما ہے، میں اسما کو دکھ نہیں دینا چاہتا کیونکہ اسما سے میں محبت کرتا ہوں۔ ویورز مصطفیٰ کہے گا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ تم ایک دن ضرور امین قریشی سے بدلہ لوگے، اور اب تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ امین قریشی کو کچھ نہ کہو؟ تو اس کے آپ کو لگتا ہے کہ امین قریشی مصطفیٰ اپنا بدلہ امین قریشی سے لے لے گا؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کی اگلی قسم میں آپ دیکھیں گے ویورز مرید نے اب مصطفیٰ کو یہ کہہ دیا، اس کو اجازت دیا کہ مصطفیٰ اب تم جو بھی کر رہے ہو میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا، تم اگر اب امین قریشی کو جان سے مارتے بھی ہو تو میں تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گا، کیونکہ میں نے اب بہت ٹرائی کی اس کو گرانے میں، لیکن میں نے اس کو نہیں گرایا، میں نے تو ہاں اس کو درد اور تکلیف بہت دیا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کے مالی نقصان ہو جائے اور وہ اپنا ناکامی اپنی زندگی میں دیکھ لے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ سب بہت بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ میں نے ٹرائز کیا لیکن میں ناکام رہا، اور اب تمہاری اپنی اختیار ہے، تم جو کر سکتے ہو کر لو، میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا۔ ویورز یہ مصطفیٰ سن کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے کہ تم نے مجھ پہ بہت بڑا احسان کر دیا، اور میں تمہارا یہ احسان کبھی بھی اپنی زندگی میں نہیں بھولوں گا۔ ویورز اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ مصطفیٰ اس پر اٹیک کرے گا اور وہ زخمی ہو جائے گا، اور بہت بڑا گہرا زخم اس کے جسم پہ آئے گا۔ ویورز جب اسما کو اپنی باپ کے بارے میں پتہ چلتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے، اور وہ مرید سے کہتی ہے کہ مرید میرے باپ کو کس نے مارا اور کس نے یہ کوشش کی کہ وہ مر جائے؟ ویورز آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تمہارے باپ نے بہت لوگوں کے ساتھ زیادتی کو جس طرح اس نے میری ماں کے ساتھ زیادتی کی ہو اور کوئی اس کو مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ ویورز جب مرید اسما کی بے چینی دیکھتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہاں میں نے غلط کیا۔ ویورز پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ جائے گا اپنے باپ کی خبر پہ اور کہے گا کہ میں نے بابا اپنے بیوی کے ساتھ بہت زیادتی کی۔ ویورز مرید کہے گا کہ میں مانتا ہوں کہ میں نے تمہارا بدلہ لے لیا اپنی ماں سے کہے گی، لیکن یہ کہے گا کہ میں نے اپنی بیوی سے زیادتی کی۔ ویورز نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ مصطفیٰ کو یہ کہے گا کہ تم امین قریشی کو مارنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اگر امین قریشی مر گیا تو اس کے ساتھ جڑے لوگوں کو دکھ پہنچے گا، اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو دکھ پہنچے، کسی کو تکلیف پہنچے، کیونکہ امین قریشی کو ظالم ہے، اس نے گناہ کی ہے، لیکن اس کے جو بچے ہیں اور اسما ہے، میں اسما کو دکھ نہیں دینا چاہتا کیونکہ اسما سے میں محبت کرتا ہوں۔ ویورز مصطفیٰ کہے گا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ تم ایک دن ضرور امین قریشی سے بدلہ لوگے، اور اب تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ امین قریشی کو کچھ نہ کہو؟ تو اس کے آپ کو لگتا ہے کہ امین قریشی مصطفیٰ اپنا بدلہ امین قریشی سے لے لے گا؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے، اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز مرید نے اب مصطفیٰ کو یہ کہہ دیا، اس کو اجازت دیا کہ مصطفیٰ اب تم جو بھی کر رہے ہو میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا، تم اگر اب امین قریشی کو جان سے مارتے بھی ہو تو میں تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گا، کیونکہ میں نے اب بہت ٹرائی کی اس کو گرانے میں، لیکن میں نے اس کو نہیں گرایا، میں نے تو ہاں اس کو درد اور تکلیف بہت دیا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کے مالی نقصان ہو جائے اور وہ اپنا ناکامی اپنی زندگی میں دیکھ لے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ سب بہت بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ میں نے ٹرائز کیا لیکن میں ناکام رہا، اور اب تمہاری اپنی
اختیار ہے، تم جو کر سکتے ہو کر لو، میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا۔ ویورز، یہ مصطفیٰ سن کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے کہ تم نے مجھ پہ بہت بڑا احسان کر دیا اور میں تمہارا یہ احسان کبھی بھی اپنی زندگی میں نہیں بھولوں گا۔ ویورز، اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ مصطفیٰ اس پر اٹیک کرے گا اور وہ زخمی ہو جائے گا اور بہت بڑا گہرا زخم اس کے جسم پہ آئے گا۔ ویورز، جب اسما کو اپنی باپ کے بارے میں پتہ چلتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور وہ مرید سے کہتی ہے کہ مرید، میرے باپ کو کس نے مارا اور کس نے یہ کوشش کی کہ وہ مر جائے۔ ویورز، آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تمہارے باپ نے بہت لوگوں کے ساتھ زیادتی کو جس طرح اس نے میرے ماں کے ساتھ زیادتی کی ہو اور کوئی اس کو مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ ویورز، جب مرید اسما کی بے چینی دیکھتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہاں میں نے غلط کیا۔ ویورز، پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ جائے گا اپنے باپ کی خبر پہ اور کہے گا کہ میں نے بابا اپنے بیوی کے ساتھ بہت زیادتی کی۔ ویورز، مرید کہے گا کہ میں مانتا ہوں کہ میں نے تمہارا بدلہ لے لیا اپنے ماں سے کہے گی، لیکن یہ کہے گا کہ میں نے اپنی بیوی سے زیادتی کی۔ ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ مصطفیٰ کو یہ کہے گا کہ تم امین قریشی کو مارنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اگر امین قریشی مر گیا تو اس کے ساتھ جڑے لوگوں کو دکھ پہنچے گا اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو دکھ پہنچے، کسی کو تکلیف پہنچے، کیونکہ امین قریشی کو ظالم ہے، اس نے گناہ کی ہے، لیکن اس کے جو بچے ہیں اور اسما ہے، میں اسما کو دکھ نہیں دینا چاہتا کیونکہ اسما سے میں محبت کرتا ہوں۔ ویورز، مصطفیٰ کہے گا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ تم ایک دن ضرور امین قریشی سے بدلہ لوگے، اور اب تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ امین قریشی کو کچھ نہ کہو؟ تو اس کے آپ کو لگتا ہے کہ امین قریشی مصطفیٰ اپنا بدلہ امین قریشی سے لے لے گا؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل نمک حرام کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے ویورز، مرید نے اب مصطفیٰ کو یہ کہہ دیا، اس کو اجازت دیا کہ مصطفیٰ اب تم جو بھی کر رہے ہو میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا، تم اگر اب امین قریشی کو جان سے مارتے بھی ہو تو میں تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گا، کیونکہ میں نے اب بہت ٹرائی کی اس کو گرانے میں، لیکن میں نے اس کو نہیں گرایا، میں نے تو ہاں اس کو درد اور تکلیف بہت دیا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کے مالی نقصان ہو جائے اور وہ اپنا ناکامی اپنی زندگی میں دیکھ لے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ سب بہت بڑا مشکل کام ہے کیونکہ میں نے ٹرائز کیا لیکن میں ناکام رہا، اور اب تمہاری اپنی اختیار ہے، تم جو کر سکتے ہو کر لو، میں تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا۔ ویورز، یہ مصطفیٰ سن کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے کہ تم نے مجھ پہ بہت بڑا احسان کر دیا اور میں تمہارا یہ احسان کبھی بھی اپنی زندگی میں نہیں بھولوں گا۔ ویورز، اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ مصطفیٰ اس پر اٹیک کرے گا اور وہ زخمی ہو جائے گا اور بہت بڑا گہرا زخم اس کے جسم پہ آئے گا۔ ویورز، جب اسما کو اپنی باپ کے بارے میں پتہ چلتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور وہ مرید سے کہتی ہے کہ مرید، میرے باپ کو کس نے مارا اور کس نے یہ کوشش کی کہ وہ مر جائے۔ ویورز، آپ دیکھیں گے کہ مرید کہے گا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تمہارے باپ نے بہت لوگوں کے ساتھ زیادتی کو جس طرح اس نے میرے ماں کے ساتھ زیادتی کی ہو اور کوئی اس کو مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ ویورز، جب مرید اسما کی بے چینی دیکھتی ہے تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ ہاں میں نے غلط کیا۔ ویورز، پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ جائے گا اپنے باپ کی خبر پہ اور کہے گا کہ میں نے بابا اپنے بیوی کے ساتھ بہت زیادتی کی۔ ویورز، مرید کہے گا کہ میں مانتا ہوں کہ میں نے تمہارا بدلہ لے لیا اپنے ماں سے کہے گی، لیکن یہ کہے گا کہ میں نے اپنی بیوی سے زیادتی کی۔ ویورز، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ مصطفیٰ کو یہ کہے گا کہ تم امین قریشی کو مارنے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ اگر امین قریشی مر گیا تو اس کے ساتھ جڑے لوگوں کو دکھ پہنچے گا اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو دکھ پہنچے، کسی کو تکلیف پہنچے، کیونکہ امین قریشی کو ظالم ہے، اس نے گناہ کی ہے، لیکن اس کے جو بچے ہیں اور اسما ہے، میں اسما کو دکھ نہیں دینا چاہتا کیونکہ اسما سے میں محبت کرتا ہوں۔ ویورز، مصطفیٰ کہے گا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم نے میرے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ تم ایک دن ضرور امین قریشی سے بدلہ لوگے، اور اب تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ امین قریشی کو کچھ نہ کہو؟ تو اس کے آپ کو لگتا ہے کہ امین قریشی مصطفیٰ اپنا بدلہ امین قریشی سے لے لے گا؟ اپنے رائے کی اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے اور اس کے ساتھ ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ड्रामा सीरियल नमक हराम की अगली किस्त में आप देखेंगे व्यूवर्स मुरीद ने अब मुस्तफ़ा को ये कह दिया, उसको इजाज़त दिया कि मुस्तफ़ा अब तुम जो भी कर रहे हो मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। तुम अगर अब अमीन कुरैशी को जान से मारते भी हो तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैंने अब बहुत ट्राई की उसको गिराने में, लेकिन मैंने उसको नहीं गिराया। मैंने तो हाँ उसको दर्द और तकलीफ़ बहुत दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसके माली नुकसान हो जाए और वो अपनी नाकामी अपनी ज़िंदगी में देख ले। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब बहुत बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि मैंने ट्राइज़ किया लेकिन मैं नाकाम रहा। और अब तुम्हारी अपनी इख्तियार है, तुम जो कर सकते हो कर लो, मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। व्यूअर्स ये मुस्तफ़ा सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि तुमने मुझ पे बहुत बड़ा एहसान कर दिया और मैं तुम्हारा ये एहसान कभी भी अपनी ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। व्यूअर्स अगली केस में आप देखेंगे कि मुस्तफ़ा उस पर अटैक करेगा और वो ज़ख्मी हो जाएगा और बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म उसके जिस्म पे आएगा। व्यूअर्स जब अस्मा को अपनी बाप के बारे में पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और वो मुरीद से कहती है कि मुरीद मेरे बाप को किसने मारा और किसने ये कोशिश की कि वो मर जाए। व्यूअर्स आप देखेंगे कि मुरीद कहेगा कि मुझे कुछ पता नहीं है, हो सकता है कि तुम्हारे बाप ने बहुत लोगों के साथ ज़्यादती को जिस तरह उसने मेरे माँ के साथ ज़्यादती की हो और कोई इसको मारने की कोशिश करता है। व्यूअर्स जब मुरीद अस्मा की बेचैनी देखती है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है कि हाँ मैंने गलत किया। व्यूअर्स फिर आप देखेंगे कि वो जाएगा अपने बाप की खबर पर और कहेगा कि मैंने बाबा अपने बीवी के साथ बहुत ज़्यादती की। व्यूअर्स मुरीद कहेगा कि मैं मानता हूँ कि मैंने तुम्हारा बदला ले लिया अपने माँ से कहेगी, लेकिन ये कहेगा कि मैंने अपनी बीवी से ज़्यादती की। व्यूअर्स नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि वो मुस्तफ़ा को ये कहेगा कि तुम अमीन कुरैशी को मारने की कोशिश ना करो, क्योंकि अगर अमीन कुरैशी मर गया तो उसके साथ जुड़े लोगों को दुख पहुँचेगा।